भरी दोपहर में वो अकेली ही गांव की सैर को निकल आई थी। दूर दूर तक सुनसान बयाबान देखकर वो हैरान थी। वो अपनी जिंदगी में पहली बार किसी गांव आई थी। उसे अंदाजा था कि गांव में शहरों जैसी रौनक नहीं हुआ करती, मगर गांव इस कदर सूना और वीरान होगा उसे ये उम्मीद ना थी। वो इर्द गिर्द देखती हुई आगे बढ़ रही थी। तमाम घरों का आपस में काफ़ी फासला था। वो घर में बोर हुई तो अपने दादा की हवेली से निकलकर एक जानिब चल दी। उसे ये वीरानी और उदासी भी भली सी लग रही थी। तभी अचानक ही मौसम यकायक बदल गया। आंधी इस कदर जोरदार थी कि उसकी आंखों में मिट्टी जा घुसी। उसने जोर जोर से अपनी आंखें मसली और इर्द गिर्द देखकर रास्ता तलाश करने लगी। बादल इस कदर गहरे थे कि हर तरफ मलगजा सा अंधेरा फैल गया। वो यूं ही हवा के जोर पर आगे बढ़ती रही। उसे हमेशा से मुहिम जोई का शौक था और आज उसका ये शौक पूरा होने वाला था। उसे वापस घर की जानिब लौटने की ना तो कोई जल्दी थी और ना है ख्वाहिश। वो मिट्टी और रेत से भरी इस आंधी से लुत्फानंदोज हो रही थी। तभी अचानक उसे इर्द गिर्द से कुछ अजीब सी आवाज़ें सुनाई दी, जैसे कोई बहुत तेज़ आवाज़ में सीटी बजा रहा हो, मगर आवाज़ सीटी की आवाज़ से ज़्यादा तेज़ और खौफनाक थी। वो चौंक कर रुक गई और इर्द गिर्द देखकर आवाज़ की सिमत का अंदाज़ा लगाने लगी। आवाज़ शुमाल की जानिब से आ रही थी। उसने अपने कदम उसी जानिब बढ़ा दिए। तभी कोई चीज़ बहुत तेज़ी से उसके ऊपर झपटी। वो चीख मारती नीचे बैठ गई। उसे ऐसे लगा जैसे कोई बहुत बड़ा परिंदा था जो उसे अपने पंजों में उठाने की कोशिश में था, मगर उसका हमला नाकाम किया था। इसके बरवक्त होशियारी ने उसे बचा लिया। अगले ही लम्हे वो उठ खड़ी हुई और हमला करने वाले को इर्द गिर्द देखने लगी, मगर वहाँ दूर दूर तक कोई नहीं था। ऐसा कैसे मुमकिन है? वो सोच में पड़ गई थी कि आखिर उस पर किस चीज़ ने हमला किया था। कुछ तो था, ये उसका वहम नहीं था। अब कि उसको डर लगा, उसने अपने कदम वापसी के लिए बढ़ाए, मगर अंधेरे और धूल मिट्टी में से कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। वो वापस जाना चाहती थी, मगर न जाने कौन सा रास्ता था। मालूम नहीं वो किस तरफ आने के लिए थी। वो एक बड़े से दरख्त के तने के साथ लगकर खड़ी हो गई और हवा से खुद को बचाने की कोशिश करने लगी। आंधी का जोर कुछ कम हुआ तो उसने सुकून का सांस लिया। कड़कती बिजली जल्द ही बारिश के शुरू होने का पता दे रही थी। बिजली की चमक में उसने इर्द गिर्द का जायजा लिया। ये कोई बाग था जहां वो आ पहुंची थी। दूर दूर तक दरख्त ही दरख्त थे, जिन पर मोटे मोटे पीले पके हुए आम लटक रहे थे। ताज़ा आम देखकर उसके मुंह में पानी आ गया। उसे आम हमेशा से ही बहुत पसंद थे। आंधी से बहुत से आम ज़मीन पर गिर पड़े तो उसने जल्दी जल्दी कुछ आम अपनी झोली में भरे और वहाँ से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढने लगी। तभी पत्तों में सरसराहट की आवाज़ सुनकर वो चौंक गई। क्या यहाँ उसके अलावा भी कोई मौजूद था? शदीद बारिश शुरू हो गई थी। बरसती बारिश में पत्तों की आवाज़ वो बखूबी सुन सकती थी। ऐसा मालूम होता था कि कोई पत्तों पर चलकर उसकी जानिब आ रहा है। आवाज़ उसके करीब आती जा रही थी, मगर उसे कोई दिखाई क्यों नहीं दे रहा था। यकदम किसी ने दोबारा उस पर बेइंतहा तेज़ी से हमला किया था। वो इस बार भी बच गई, मगर वो हमला करने वाले को अब भी ना देख सकी। आम उसकी झोली से निकलकर दूर जा गिरे। उसने सर पट दौड़ लगा दी। भागते भागते उसका सांस फूल गया, मगर उसको बाहर निकलने का रास्ता ना मिला। वो जिस भी रास्ते से जाती वापस पलटकर उधर ही पहुंच जाती जहां से वो चली थी। वो हैरान थी कि ये हो क्या रहा था उसके साथ। उसे ये बाग कोई भूल भुलैया लग रहा था जहां से बाहर जाने का कोई रास्ता ना था। अब वो अपने घर से अकेले बाहर निकलने पर पछता रही थी। काश किसी को साथ ही ले जाती। आज के लिए इतना एडवेंचर काफ़ी है। या खुदा, यहाँ से बाहर निकलने में मेरी मदद फरमा। डर के मारे उसका बुरा हाल था। ऐसी मुश्किल घड़ी में उसे अल्लाह याद आया तो दुपट्टे का पल्लू सर पर डाल दुआएं मांगने लगी। पलवशा अपने माँ बाप की अकलौती औलाद थी। वो ज़िंदगी से भरपूर एक शरारती सी लड़की थी जो ज़िंदगी के हर लम्हे का लुत्फ़ उठाना बखूबी जानती थी। उसे अपनी ज़िंदगी बेहद पसंद थी। वो अपने माँ बाप की लाडली थी। उसके माँ बाप की ज़िंदगी में उसके सिवा और था ही कौन। उसके माँ बाप ने मोहब्बत की शादी की थी और अपने
रस्म و रवायात को तोड़ते हुए गांव से भाग निकले और हमेशा के लिए गुनहगार ठहरे। गांव की फरसूदा रवायात को तोड़ते हुए वो अपने पीछे बहुत सी कीमती रिश्ते भी छोड़ आए थे। अब वो दोनों ही एक दूसरे का सब कुछ थे। ये जानते थे कि बाकी रिश्तों की कमी उन्हें खुद ही पूरी करनी है। उन्हें इतनी आसानी से माफ़ी नहीं मिलने वाली थी। उनकी बेटी पलवशा उनकी ज़िंदगी में आई तो पसंद की शादी करने और गांव से भाग आने का पछतावा कदरे कम हुआ। उन दोनों के पास अपनी बेटी पर लुटाने के लिए बेइंतहा मोहब्बत थी। उसे अपने माजी के किस्से सुनाते जो पलवशा बड़े शौक से सुनती थी। वो उनकी मोहब्बत और एक दूसरे के लिए सब कुछ छोड़ देने की कुर्बानी से बड़ी मुतासर थी। उसकी बड़ी ख्वाहिश थी कि वो गांव जाए और अपने सभी रिश्तेदारों से मिले, मगर उसकी ये वाहिद ख्वाहिश थी जिसको पूरा करना उसके माँ बाप के बस में नहीं था। अपने माँ बाप के जिक्र पर वो खुद भी उदास हो जाया करते। शायद ज़िंदगी का कोई ऐसा लम्हा आए जब उनको उनके गुनाह की माफ़ी मिल सके। यही सोचकर वो आस और उम्मीद पर ज़िंदगी गुजार रहे थे। वो पलवशा को देख देख कर जीते थे, मगर तन्हाई में सिसक उठते। जज्बात में आकर किया गया फैसला अब उन्हें अफसोस हो रहा था, सिर्फ अपने माँ बाप के नाराज़ होने का था। उन्होंने एक दूसरे से जो अहदो पैमा किए थे वो ज़िंदगी भर निभाए थे। उनकी मोहब्बत आज भी वैसी ही तरोताज़ा थी जैसे आज से 20 साल पहले थी। वो एक दूसरे का साथ पाकर बेहद निहाल थे, मगर अगर उनके माँ बाप और बहन भाई भी उनकी इस मोहब्बत और रिश्ते को कबूल कर लेते तो उनकी खुशी दुगनी हो जाती। कमाल साहब घर में दाखिल हुए तो पलवशा भाग कर अपने बाप की जानिब लपकी। अपनी माँ का फरीज़ा अब वो खुद अंजाम देने की कोशिश करती। उनके हाथ से बैग पकड़कर उनको पानी का गिलास पकड़ाते हुए पलवशा ने उनके चेहरे पर साफ परेशानी महसूस की। आज ना तो उन्होंने उसके सलाम का जवाब शुगुफ्तगी से दिया, बल्कि उसके सर पर हाथ रखना भी भूल गए। उसके माँ बावर्ची खाने से हाथ साफ करती चली आई तो पलवशा ने माँ को इशारा करके अब्बा की बेख्याली दिखाने की कोशिश की, जो हाथ में गिलास पकड़े बैठे पानी का घूंट लेना भी भूल गए थे। सब ठीक तो है? जहाँ बीबी ने सवाल किया तो वो चौंक गए। हाँ हाँ सब ठीक है, पर अब्बा खैरियत नहीं लग रही। पलवशा इतनी आसानी से कहाँ छोड़ने वाली थी। हाँ, वो गांव से माजी का फ़ोन आया था। उन्होंने बताया अब्बा की तबीयत बहुत ख़राब है। अब्बा मियाँ की तबीयत का सुनकर दोनों माँ बेटी परेशान हो गई। माजी उनके गांव के बढ़ई का लड़का था जिससे कमाल साहब का राब्ता था। उससे वहाँ मौजूद प्यारों की खैरियत मालूम कर लिया करते थे। अब्बा फिर तो हमें फ़ौरन गांव चलना चाहिए, पलवशा चुटकी बजाते हुए बोली, मगर उसका बाप कुछ बोल ना सका। अरे अब्बा, ये सोचने का वक्त नहीं है। ऐसे वक्त में अपनों को अपनों के पास मौजूद होना चाहिए। देखना वो आपको ऐसे माफ़ कर देंगे। उसने दोबारा चुटकी बजाई थी। काश ये सब इतना आसान होता जितना वो सोच रही थी। दोनों ही गांव जाने से कतरा रहे थे, मगर बाप की तबीयत का सुनकर दोनों मियाँ बीवी को चैन भी नहीं आ रहा था। जिंदगी के इतने साल उन सब के बिना किस तकलीफ से काटे थे ये वही जानते थे। पलवशा ने ठान ली थी कि बरसों के बिछड़े नजीजों को आपस में मिलवा कर ही रहेगी। लिहाजा वो माँ बाप के पीछे हाथ धोकर पड़ गई कि वो हर सूरत गांव चले। शायद ये उसका हौसला और तसल्ली थी कि बिलाखिर 20 सालों बाद वो दोनों मियाँ बीवी गांव जाने के लिए तैयार हो गए। उन्हें तो समझ ही नहीं आ रही थी कि किस मुंह से वापस लौटेंगे और अपने माँ बाप को कौन सी शक्लें दिखाएंगे। जिंदगी के 20 साल उनके बगैर तन्हा गुजार दिए। कभी माफ़ी मांगने के जाने की भी हिम्मत न कर सके। मगर पलवशा जानती थी कि अब तक उनके माँ बाप और दीगर रिश्तेदारों का गुस्सा बिल्कुल ठंडा पड़ गया होगा और वो इन सबको देखते ही माफ़ कर देंगे। कमाल साहब अपनी 18 साल ज़हीन बेटी की समझदारी देखकर बेहद हैरान थे और इतनी बड़ी बातें कैसे जानती थी जिनके बारे में कमाल साहब सोच भी नहीं सकते थे। वो तीनों गांव की तरफ रवाना हुए। जैसे ही गांव की हुदूद शुरू हुई, पलवशा हैरानी से खड़ी सर बाहर निकालकर इर्द गिर्द का मंजर देख रही थी। हर तरफ सब्जा ही सब्जा, हरियाली ही हरियाली थी। गांव के बैरूनी रास्ते से ही खेतों और फसलों का सिलसिला शुरू हो गया, मगर जैसे ही वो गांव के अंदर दाखिल हुए तो बड़ी सड़क पार करते ही कच्ची सड़क शुरू हुई तो गाड़ी के अतराफ से धूल मिट्टी उड़ने लगी। उसने जल्दी से गाड़ी के शीशे बंद कर दिए
گاؤں کافی ویران اور سنسان تھا۔ شاید وہ شہر کی رونق سے آئی تھی، اسی لیے اس کو گاؤں قدرے سنسان لگا۔ گاؤں میں گھر اسی طرح سے نہ تھے جیسے اس نے سوچا تھا۔ آس پاس تو بے تحاشا گھر ہونے کے بجائے گھر دور دور واقع تھے۔ اس کا مطلب صاف تھا کہ گاؤں میں آبادی کافی کم تھی، جبکہ کچھ فاصلوں پر زمینیں اور باغات بنے ہوئے تھے۔ ہمارا علاقہ پھلوں اور پودوں کے لیے بہت مشہور تھا۔ باپ نے اس کی حیرت دیکھتے ہوئے اس کے علم میں اضافہ کیا تو وہ سمجھ گئی۔ یقیناً زیادہ تر لوگ اس گاؤں کی زمین ذمہ داری کے لیے استعمال کیا کرتے تھے، کیونکہ اسے سبزہ دیکھ کر ہی زمین کی زرخیزی کا اندازہ ہو گیا تھا۔ گاڑی جو ہی رکی وہ فوراً گاڑی سے باہر نکل آئی اور پرشوق نظروں سے ارد گرد دیکھنے لگی۔ تبھی اچانک کوئی ایک جانب سے تیزی سے اس کے نزدیک آیا۔ تم آ گئی واپس؟ تم آ گئی؟ مجھے معلوم تھا کہ تم ایک دن لوٹ کر ضرور آؤ گی۔ کوئی اس کے بالکل قریب آ کر چیخا تو ایک دم ڈر کر پیچھے ہوئی۔ اس نے فوراً ہی نظریں اٹھا کر بولنے والے کا جائزہ لیا۔ وہ کوئی مفلوق الحال شخص تھا جس کے بکھرے بال اس کے شانوں تک لٹکے ہوئے تھے۔ اس کی داڑھی اس قدر بڑی ہوئی تھی کہ جیسے عرصہ دراز سے کبھی تراشی ہی نہ گئی ہو۔ میلے کچیلے کپڑے جگہ جگہ سے پھٹے ہوئے تھے، جبکہ اس کے پاؤں مٹی میں اٹے تھے اور ناخن اس قدر لمبے تھے کہ پلوشا کو ایک دم کراہیت سی محسوس ہوئی۔ اس کے منہ سے بدبو کے بھبکے اٹھ رہے تھے۔ وہ پھٹی پھٹی سرخ آنکھوں سے پلوشا کا جائزہ لینے میں مگن تھا۔ وہ واپس نہیں گیا، وہ ابھی تک واپس نہیں گیا۔ اس نے آنکھیں مزید چوڑی کر کے تجسس سے بھرپور لہجے میں پلوشا کو سرگوشی میں آگاہ کیا تو وہ کچھ سمجھ نہ پائی۔ اتنی دیر میں اس کے ماں باپ بھی اس کے قریب آ گئے۔ وہ حملہ آور ہوگا، فنا کر دے گا، سب ختم کر دے گا۔ وہ بدلے کی آگ میں جل رہا ہے، وہ مار ڈالے گا، تمہیں مار ڈالے گا۔ تم بھاگ جاؤ یہاں سے، جہان بی بی، تم بھاگ جاؤ یہاں سے۔ اس نے پلوشا کو دیکھتے ہوئے اس کی ماں کا نام لیا تو وہ حیران رہ گئی اور سوالیہ نظروں سے اپنے ماں باپ کی جانب دیکھنے لگی۔ ان کے چہرے پر حیرانی کے ساتھ ساتھ شناسائی بھی موجود تھی۔ اگلے ہی لمحے وہ ڈر کر اچھلا اور ایسے دوڑ گیا جیسے اس نے پلوشا کے پیچھے کوئی بھوت کھڑا دیکھ لیا ہو۔ یہ یہاں کا سائیں بابا ہے، تم فکر مت کرو۔ اس کے بابا نے بازو پھیلا کر اس کے کاندھوں پر ہاتھ رکھا اور اسے اپنے حصار میں لیے آگے بڑھے۔ پلوشا کو قدرے تسلی ہوئی۔ کیا یہ ہمیشہ سے ہی ایسا ہے؟ اس نے اپنے باپ سے پوچھا۔ نہیں، بالکل نہیں۔ اس کا نام ساجد ہے، یہ ایک نوجوان سمجھدار اور ذہین لڑکا تھا، مگر پھر اچانک نہ جانے ایک دن کیا ہوا، تب سے یہ پاگلوں کی طرح اپنے ہی بال نوچتا پورے گاؤں میں پھرا کرتا ہے اور آج تک ویسی ہی زندگی گزار رہا ہے۔ وہ اس مفلوق الحال شخص کی حالت پر حیران تھی، مگر پھر سر جھٹک کر اپنے باپ کے ہمراہ آگے بڑھ گئی۔ حویلی میں سب نے ہی اس کا خوش دلی سے خیر مقدم کیا۔ اتنے عرصے بعد ان لوگوں کو دیکھ کر سبھی حیران تھے۔ تم پہلے کیوں نہ پلٹ آئے؟ پلوشا کی دادی روتے ہوئے اپنے بیٹے کے سینے سے جا لگی۔ ماں جی، کبھی واپس آنے کی ہمت ہی نہیں کر پایا۔ پلوشا کو امید تھی کہ سب بالکل ٹھیک ہو جائے گا اور ان کے ماں باپ کی پریشانی خوشی میں بدل جائے گی، اور بالکل ویسا ہی ہوا۔ وہ خوش تھے۔ اتنے عرصے میں پہلی بار اس نے اپنے ماں باپ کے چہروں پر حقیقی خوشی دیکھی تھی۔ اس کی نانی اور دادی کی حویلی آمنے سامنے تھی۔ وہ دونوں آپس میں سگی بہنیں تھیں، جبکہ اس کے باپ کا رشتہ اس کی پھپھی کے ہاں طے تھا، مگر اس نے اپنی خالہ کی لڑکی یعنی پلوشا کی ماں سے محبت کا جرم کیا تو دونوں کی مائیں بھی اپنے شوہروں کے سامنے مجرم ٹھہری، لہٰذا وہ بھی اپنے بچوں کا ساتھ نہ دے پائے۔ پلوشا نے اپنے ماموں، خالہ اور چچا سے مل کر بے حد خوش تھے۔ سبھی لال حویلی کے بڑے سے ہال کمرے میں اکٹھے قہقہے لگانے میں مگن تھے۔ دوپہر کے شاندار کھانے کے بعد محفل پھر سے جم گئی۔ پلوشا کو ماضی کی باتوں میں مزہ آ رہا تھا، مگر پھر جلد ہی وہ بور ہو گئی۔ وہ ایک جگہ ٹک کر کہاں بیٹھ سکتی تھی؟ گاؤں کی سیر کرنے کے غرض سے وہ حویلی سے باہر نکل آئی اور ایسی آندھی اور طوفان میں پھنسی کہ اس کو واپسی کا راستہ تک دکھائی نہ دیا۔ بارش اور بادلوں کی وجہ سے ہر سو اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ وہ چکرا کر رہ گئی تھی۔ آموں کے باغ سے باہر نکلنے کا راستہ ملکل ہی نہیں دے رہا تھا۔ ڈر کے مارے اس کا برا حال تھا۔ اسے یقین ہو چلا تھا کہ وہ کسی بہت بڑی مصیبت میں پھنس چکی ہے، پھر بھی اس نے ہمت نہ ہاری اور راستہ تلاش کرنے کی اپنی کسی کوشش میں مگن رہی۔ تبھی اچانک اسے وہی پراسرار سی آواز دوبارہ سنائی دی جو اس نے پہلے سنی تھی۔ آواز اس کے قریب سے آ رہی تھی۔ وہ چوکنی ہو کر ارد گرد دیکھنے لگی۔
सामने सनसनाती हवा का एक झोंका फिजा में बुलंद साफ देख सकती थी। उसे समझ ना आया कि ये क्या था। शायद उसे कुछ वाज़ेह दिखाई नहीं दे रहा था। उसने अपनी आंखें मसलकर दोबारा से सामने की जानिब देखा। वो सामने जो भी चीज़ देखती उसका कोई वजूद ना था, बल्कि वो हवा में एक झोंकिंग की मानद खड़ी थी। अगले ही पल हवा का वो झोंका पूरी रफ्तार से उसकी जानिब बढ़ा। वो उछलकर दूर जा गिरी। एक लम्हे को उसे समझ ना आया कि उसके साथ क्या हुआ है। उसने उठने की कोशिश की तो वो कोहरा कर रह गई। उसका जिस्म जैसे चल हो चुका था। जिस्म में बेपनाह तकलीफ थी। हवा का झोंका कुछ देर फिजा में ठहरा रहा और फिर उसकी जानिब आया, जिसने उसे उछाल कर दूर फेंक दिया था। वो बेबसी से ज़मीन पर पड़ी थी। तभी दूर से कोई भागता हुआ आया और उसने पलवशा का हाथ पकड़कर उसे उठाया और उसे लेकर अपने साथ भागा। पलवशा को समझ ना आई कि वो कौन था। उसने उस आदमी पर नज़र डालने की कोशिश की तो हैरान रह गई। वो तो वही मलंग था जो उसे गांव में दाखिल होते हुए मिला था। वो बिजली किसी तेज़ी से दौड़ रहा था और पलवशा भी उसके साथ दौड़ती चली जा रही थी। अब उसके जिस्म में ना तो कोई दर्द था और ना ही टीसें। तभी उसने पलवशा को बाग के बाहर जाने का रास्ता दिखाया और बाग के दरवाजे की जानिब धकेल दिया। पलवशा ने पीछे मुड़कर देखा तो चौंक गई। वो आदमी दूर दूर तक कहीं नहीं था। ये सब क्या हुआ है उसके साथ? वो कुछ भी समझ न पाई थी। वो फौरन आगे बढ़ी। अब उसे रास्ता साफ दिखाई दे रहा था। बारिश थम चुकी थी, बादल छट गए थे, सूरज की हल्की हल्की रोशनी हर सू फैल गई थी। उसने अपने घर की जानिब दौड़ लगा दी और हवेली के दरवाजे पर पहुंचकर ही सांस लिया। उसे पूरी उम्मीद थी कि उसे अच्छी खासी डांट पड़ने वाली है, क्योंकि उसे घर से गायब हुए कई घंटे गुजर चुके थे। अब तो घर वाले सब परेशान हो रहे होंगे, यही सोचती वो अंदर दाखिल हुई। मगर जैसे ही हॉल कमरे के दरवाजे पर पहुंची तो हैरान रह गई। सब बैठे वैसे ही खुशगपियों में मसरूफ थे जैसे वो छोड़ कर गई थी। गर्म चाय अभी तक उनके हाथ में थी। हालांकि जब वो यहाँ से निकली थी तब उसकी चाची ने सबको गर्म चाय पेश की थी जो अभी तक गर्म थी। ये कैसे मुमकिन है? उसने अपना सर पकड़ लिया और चकरा कर ज़मीन पर गिर पड़ी। उसे होश आया तो उसने अपने आप को एक नर्म गर्म बिस्तर पर पड़े पाया, जबकि उसके माँ बाप और दीगर रिश्तेदार भी परेशानी से उसके इर्द गिर्द जमा थे। तुम्हें क्या हुआ? उसे होश में आता देखकर उसकी अम्मा फौरन ही उसकी जानिब लपकी। कुछ नहीं, बस चक्कर सा आ गया था। उसने अपने माथे को मसला। रफ्ता रफ्ता उसे सभी कुछ याद आ रहा था कि उसके साथ क्या हुआ, मगर उसने अपने माँ बाप को परेशान चेहरे देखे तो उन्हें बताने से गुरेज किया। हो सकता है कि वो सब उसका वहम हो, ऐसा कुछ हुआ ही ना हो। शायद बारिश और आंधी के सबब वो डर गई हो। उसने सर झटक कर अपनी परेशानी कम करने की कोशिश की और सबको मुतमईन करने में लग गई। बच्ची को कमज़ोरी हो गई है, इसको कुछ खिलाओ पिलाओ। वो अपने सामने चीज़ों का ढेर देखकर हैरान रह गई। देसी घी में बने पराठों के साथ ताज़ा घर का मक्खन और लस्सी का ग्लास। उसने कभी ऐसा नाश्ता कहाँ किया था? वो अपने रिश्तेदारों की मोहब्बत पर निहाल थी, लिहाजा उसने पराठे का नवाला तोड़कर मुंह में डाल लिया। पराठा तो बेहद लजीज था, मगर उसका दिल मज़ीद खाने को नहीं कर रहा था। उसके जहन में अभी तक वो मंजर अटका हुआ था। वो सब क्या था? वो समझने से कासिर थी। वो अपने माँ बाप को तो मुतमईन कर चुकी थी, मगर खुद का जहन उसका मुतमईन नहीं था। वो इस सब को अपना वहम समझकर टालने की कोशिश करती, मगर वो मनाजिर फिर से उसके जहन में फिल्म बनकर चलने लगते। उसने ठान ली थी कि वो दोबारा वहाँ ज़रूर जाएगी और इस राज का पता लगाकर ही रहेगी कि आखिर वो सब इसके सामने ही क्यों आया, जबकि उसके माँ बाप को इन सब चीज़ों के बारे में कुछ पता नहीं था। रात रात भर महफिल जमी रहती और सब लोग बातों में मसरूफ़ रहते। वो भी इनकी खुशखपियों से बेहद लुत्फ़अंदोज़ होती, लिहाजा वो भी महफिल में बैठी रहती। कल रात भी सब देर तक महफिल जमाए बैठे रहे, इसीलिए सुबह देर से उठे, जबकि उसकी आंख सुबह सवेरे ही खुल गई थी। उसको आज चैन नहीं आया तो किसी को भी बताए बगैर हवेली से बाहर निकल आई। उसका कोई हम उम्र भी ना था कि किसी को साथ ले आती। उसको इस बात पर हैरानी थी कि उसके चचा, खाला और मामू किसी के यहाँ भी औलाद ना थी। हालांकि सभी शादीशुदा थे, जबकि उनकी शादी को भी कई कई साल गुजर चुके थे, मगर सभी औलाद की नेमत से महरूम थे। एक तरफ वो वाहिद थी जो इस ख़ानदान की नस्ल के तौर पर मौजूद थी। आज वो बड़ी एहतियात से इर्द गिर्द देखते हुए दोबारा से उसी रास्ते की जानिब चल पड़ी थी, मगर दूर तक चलने के बावजूद भी उसे वो बाग कहीं दिखाई नहीं दिया।
जिसमें वो उस दिन फंस गई थी। घने दरख्तों के नीचे उसे एक बड़ी चारपाई दिखाई दी तो आराम करने के गर्ज से उधर बैठ गई। उसे अपने पीछे आहट सुनाई दी तो उसने फौरन ही मुड़कर देखा। तुम पलवशा हो? किसी ने उसके नाम से उसे पुकारा तो वो चौंक गई और एकदम उठ खड़ी हुई। अपने सामने खड़े नौजवान को देखकर वो हैरान रह गई। ऊंचे लंबे कद और शफाफ रंगत का मालिक वो नौजवान मुस्कुरा कर पलवशा को देख रहा था। उसकी शानदार शख्सियत देखकर वो मुतासिर हुई थी। आपको मेरा नाम कैसे पता? उसने फौरन ही पूछा। मुझे पता चला था कि लाल हवेली में मेहमानों की आमद हुई है और उनकी बेटी का नाम पलवशा है। वो गोया हुआ था। पलवशा ने इस बात में सर हिला दिया। गांव में चूंकि आबादी कम थी लिहाजा सभी एक दूसरे को जानते थे। ऐसे में किसी घर में मेहमानों की आमद और उनके मेहमानों के बारे में पता चलना कौन सा मुश्किल बात थी। मेरा नाम दारोश है। मेरा यहीं करीब ही आमों का बाग है। उससे मुस्कुराते हुए अपना तारुफ करवाया तो पलवशा चौंक गई। अच्छा, तो वो आमों का बाग आपका है? उसने पूछा तो दारोश मुस्कुरा दिया। जी हाँ, वो मेरा ही बाग है। क्या आप मेरे बाग की सैर करना चाहेंगी? उसने पलवशा को पेशकश की तो वो सोच में पड़ गई। बाग की सैर तो वो कर चुकी थी मगर जिस तरीके से उसने सैर की थी वैसी सैर वो दोबारा नहीं करना चाहती थी। लेकिन अगर वो बाग के मालिक के साथ जाए तो उसे क्या नुकसान हो सकता है और वो इस बात का राज का पता भी चला सकती है। जो कुछ उसने वहाँ देखा था जो हकीकत पर मबनी था या महज उसका वहम था। लिहाजा वो बाग की सैर करने को राजी हो गई और दारोश के साथ चल पड़ी। वो हैरान थी कि बाग तो बिल्कुल सामने ही मौजूद था जबकि वो काफ़ी देर इर्द गिर्द तलाश करती रही मगर उसे बाग में दाखिल होने का कोई रास्ता दिखाई नहीं दिया। वो बाग के बैरूनी रास्ते से अंदर दाखिल होने ही वाली थी कि तभी उसे वहीं मखलूकुल हाल शख्स दिखाई दिया। वो भाग कर उसकी जानिब लपका। तुम ये क्या करने जा रही हो जहान बीबी? तुम इस बाग में दाखिल नहीं हो सकती। उसने दोनों हाथ फैलाकर उसे अंदर दाखिल होने से रोका तो वो चौंक गई। अब की बार वो गुस्से से भर गई। मैं जहान बीबी नहीं, उनकी बेटी पलवशा हूँ और तुम क्यों मेरे पीछे पड़े हो? अपना रास्ता नापो और दोबारा मेरे रास्ते में मत आना। पलवशा ने उसे अच्छी खासी झाड़ पिलाई तो आंखें फाड़े पलवशा को देखने लगा। क्या कहा? तुम जहान की बेटी पलवशा हो? फिर तो तुम्हें बिल्कुल यहाँ नहीं आना चाहिए। जाओ, यहाँ से चली जाओ, हवेली जाओ। वो परेशानी से बाल झटकते जोर जोर से सर हिलाए उसे वापस जाने का इशारा करने लगा। पलवशा ने हैरान होकर उसे देखा। तुम होते कौन हो मुझे बताने वाले कि मुझे कहाँ जाना है और कहाँ नहीं? वापस लौट जाओ, वापस लौट जाओ। वो तो जैसे पलवशा को सुन ही नहीं रहा था, बस एक ही बात की गर्दान किए जा रहा था कि वापस लौट जाओ। अब के वो बेजार हुई और उसने बेजारियत से अपने पहलू में खड़े दारोश की जानिब देखा मगर वो चौंक कर एकदम उछली। वहाँ कोई मौजूद नहीं था। उसने पीछे मुड़कर इर्द गिर्द हर जगह देखा मगर दारोश का दूर दूर तक कहीं पता न था। तुम मेरे साथ आओ। मलंग ने पलवशा का हाथ पकड़ा और उसे लिए एक जानिब दौड़ा। वो हैरान होती अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश में लग गई मगर मलंग की गिरफ्त बेहद मजबूत थी। उस दिन मलंग ने उसकी जान बचाई थी मगर आज उसे इस मलंग पर गुस्सा था। उस दिन मुश्किल से निकालने का मतलब ये तो नहीं कि वो कभी भी पलवशा का हाथ पकड़ सकता था। वो पलवशा को हवेली के सामने ले आया और पलवशा को हवेली में दाखिल होने का इशारा किया। तुम होते कौन हो मेरे रास्ते में आने वाले? पलवशा ने गुस्से से उसे घूरा। आइंदा मुझे हाथ लगाने की जुर्रत भी मत करना वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो गुस्से से खौलती उसे उंगली उठाकर तंबीह करती हवेली की जानिब बढ़ गई थी। उसे गांव आए लगभग 1 माह होने को था। उस दिन के बाद से वो हवेली से बाहर नहीं निकली। आज उसका दिल बेहद बेचैन था। वो अकेली पूरी हवेली घूम फिर कर हवेली का जायजा ले रही थी। तभी वो छत पर चली गई। उसे सामने की हवेली पर दारोश दिखाई दिया। वो मुस्कुरा कर उसी को देख रहा था। वो भी मुस्कुरा उठी। दारोश ने उसे मुस्कुराता देखा तो फौरन हाथ हिलाकर उसे सलाम किया। उसने भी हाथ हिलाकर जवाब दिया और दीवार के करीब चली गई। उस दिन तो बाग की सैर न हो सकी थी, क्यों ना आज हो जाए। आज मौसम भी सुहाना है। दारोश ने ऊंची आवाज़ में उससे कहा तो वो फौरन खुश हो गई। वाकई आज मौसम बेहद हसीन है। आसमान पर बादलों के टुकड़े और ठंडी हवा बेहद लुत्फ दे रही है। वो उसे अपने आने का इशारा देकर सीढ़ियाँ उतरकर नीचे चली गई। उसने फौरन अपना पसंदीदा लिबास निकाल कर ज़ेबतन किया और होंठों पर सुर्खी लगा ली। बालों को हाथ से दुरुस्त करती वो बाहर निकल आई। हवेली से कुछ फासले पर ही दारोश उसी के इंतज़ार में खड़ा था। दारोश वो वाहिद शख्स था जिसने 18 सालों में उसके दिल के दरवाजे पर दस्तक दी थी। वो पलवशा को अच्छा लगा था।
اس کے ساتھ اسے عجیب سا سکون ملتا تھا۔ وہ تھا بھی تو اتنا سلجھا ہوا اور مہذب۔ وہ دھیمی آواز میں باتیں کرتا اور اپنے بارے میں بتاتا اسے آم کے باغ کی طرف لے کر چلا گیا۔ ایسے سہانے موسم میں باغ تو بے حد خوبصورت لگ رہا تھا۔ آموں کو دیکھ کر اس کے منہ میں پانی آ گیا۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا میں اسے آم توڑ کر کھانے کا بے حد مزہ آیا۔ اس دن کا خوف اڑن چھو ہو گیا۔ یہاں تو کچھ بھی ایسا نہیں، سب تو ٹھیک ہے۔ وہ 3 آم چٹ کر گئی تھی، جبکہ داروش اسے آم کھاتا دیکھتا مسکراتا رہا۔ وہ آم کھا کر فارغ ہوئی تو قریبی نلکے کے جانب ہاتھ دھونے کی غرض سے بڑھی۔ وہ ہاتھ دھو کر جو ہی پلٹی، سامنے کھڑے اس ملنگ کو دیکھ کر ایک دم ڈر گئی۔ وہ گھور کر غصے میں اس کو دیکھ رہا تھا۔ پلوشا نے اپنا ماتھا پیٹ ڈالا۔ تمہارے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ بلند آواز میں چیخی۔ آج میں تمہیں بچانے نہیں آیا، وہ پرسکون آواز میں بولا۔ آج صرف اتنا بتانے آیا ہوں کہ تم مشکل میں پھنس گئی ہو۔ میرا کام تمہیں صرف آگاہ کرنا تھا، تمہاری جان بچانا میرے بس میں نہیں ہے۔ وہ مایوس لہجے میں سر ہلاتا واپس پلٹ گیا، جبکہ پلوشا سر جھٹکتی داروش کو ڈھونڈنے لگی، جو نہ جانے کہاں غائب ہو گیا تھا۔ تبھی کسی نے پیچھے سے اسے زور سے دھکا دیا تو وہ منہ کے بل زمین پر جا گری۔ اس کے چہرے پر بری طرح سے چوٹ آئی تھی۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو خوف کے مارے اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ وہ 6-7 چھوٹے قد کے بمشکل بونے تھے، جو بہت ہی بد شکل تھے، جو دائرہ بنائے اس کے گرد ناچ رہے تھے۔ ان کی شکل پر مکاری تھی۔ یقیناً وہ اسے نقصان پہنچانے والے تھے۔ انہوں نے اپنے ہاتھ کو اس طریقے سے گھمایا کہ رسیاں اس کے گرد لپٹتی چلی گئیں۔ وہ بے بس رسیوں میں جکڑی تھی۔ اسے احساس ہو گیا کہ وہ ملنگ بالکل ٹھیک کہہ رہا تھا۔ اس جگہ پر کچھ غیر مرئی طاقتوں کا بسیرا تھا، جن میں اب وہ بری طرح سے پھنس چکی تھی۔ وہ ملنگ بھی اس کی کوئی مدد نہیں کر سکتا تھا۔ وہ اتنی بار تو باخبر کر چکا تھا، مگر پلوشا ہی اپنی ضد پر اڑی ہوئی تھی۔ اسے اب پچھتاوے نے گھیر لیا، مگر شاید اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہ رسیوں میں جکڑی چپ چاپ ان بونوں کی حرکتوں پر نظر جمائے ہوئے تھی، جو ارد گرد سے لکڑیاں اکٹھی کر کے اب آگ دہکا رہے تھے اور نہ جانے کس بات کا جشن منا رہے تھے۔ شاید وہ پلوشا کو اس آگ میں پکا کر کھانا چاہتے تھے۔ اس نے ارد گرد داروش کی تلاش میں نگاہیں دوڑائیں کہ وہ کہاں ہے۔ شاید وہ مدد کی تلاش میں نکلا ہو، اس نے سوچا تھا۔ وہ بونے اسے پکتی آگ میں ڈالنے کو بے چین تھے، تبھی کوئی اس کی مدد کو آیا۔ بونے ڈر کر ادھر ادھر بھاگے اور رسی سے آزاد باغ کے باہر موجود تھی۔ وہ مدد کرنے والے کو نہ پہچان پائی، تاہم وہ فوراً حویلی کی جانب بھاگی۔ دوسری بار اس کی جان بچ گئی تھی۔ اب وہ واپس پلٹ کر یہاں کبھی نہیں آنے والی تھی۔ اس نے ٹھان لیا تھا یہ۔ وہ حویلی کے قریب پہنچی تو اسے اطمینان ہوا۔ تبھی اسے حویلی کے دروازے پر سبھی گھر والے اس کے لیے پریشان دکھائی دیے، جبکہ وہ ملنگ بھی ان کے درمیان موجود تھا۔ یقیناً اس نے ان کے گھر والوں کو پلوشا کی مصیبت میں پڑنے کے بارے میں بتایا تھا۔ پلوشا کو دیکھتے ہی وہ نظریں چرا کر وہاں سے چل دیا۔ تم دوبارہ اس باغ کی طرف مت جانا، اس کے دادا نے پلوشا کو دیکھتے ہی کہا تو اس نے بے دہانی میں اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس کے حویلی سے باہر نکلنے پر پابندی لگ چکی تھی اور اس کے گھر والوں نے عامل کو بلا کر بڑی مشکلوں سے عمل کرا کے اس کی جان بچائی، مگر اس کے ذہن پر ایک ہی دھن سوار تھی۔ وہ یہ معلوم کر کے رہے گی کہ یہ کیا راز تھا اور اس آموں کے باغات میں ایسا کیا ہے، اور وہ ہمیشہ پلوشا ہو کے کیوں نشانہ بناتے ہیں۔ ایک دن اس موقع کو ملا تو چپکے سے حویلی سے باہر نکل آئی اور اس کا ارادہ اس ملنگ کو ڈھونڈنے کا تھا۔ وہ یقیناً پلوشا اور اس راز کے بارے میں کافی کچھ جانتا تھا، اور وہ اسے جلد ہی ایک درخت کے نیچے بیٹھا مل گیا تھا۔ اس نے پلوشا کو دیکھ کر نگاہیں پھیر لی۔ میں جاننا چاہتی ہوں کہ آخر یہ سب کیا راز ہے؟ پلوشا اس کے قریب زمین پر بیٹھ کر بولی تو اس نے چونک کر اس کو دیکھا۔ برسوں پرانی بات ہے۔ تمہارے دادا کے والد کی وفات کے بعد تمام زمینیں تمہارے دادا کے حصے میں آئیں۔ انہوں نے سوچا کہ وہ باغات کی جگہ پر بڑی سی حویلی تعمیر کروائیں گے۔ اس نے زمین پر اگے درخت کٹوا ڈالے، مگر ان کو یہ نہیں معلوم تھا کہ انہی درختوں پر جنات کا خاندان آباد تھا۔ وہ جنات یوں تو نیک جنات تھے اور کسی کو بھی نقصان نہیں پہنچاتے، مگر ان درختوں کے کٹنے کی وجہ سے جنات اور ان کے بچوں کو کافی نقصان پہنچا اور ان کے خاندان کے سبھی جنات موت کا شکار ہو گئے۔ صرف ایک ہی بچہ بچ سکا، اور وہ بچہ تمہارے خاندان کا دشمن بن گیا۔ اس نے تمہارے خاندان پر حملے کرنے شروع کر دیے۔ چونکہ وہ بھی بچہ تھا، لہٰذا اس کی طاقت اس قدر نہیں تھی، پھر بھی وہ اپنی طاقت استعمال کرتے ہوئے سب کو مارنا چاہتا تھا۔ اس کا ارادہ یہی تھا کہ جس طرح تمہارے دادا نے اس کے خاندان کو ختم کیا، وہ بھی تمہارے دادا کے خاندان کو ختم کر دے گا۔ حویلی پر حملے ہونے شروع ہوئے تو ہر کوئی آئے روز بیمار رہتا۔ تمہارے ایک چچا کا انتقال ہو گیا تو اس جن نے بے حد خوشیاں منائیں۔
इसी तरह तुम्हारे एक मामू भी इस हमले में चल बसे, मगर वो तो तुम्हारे दादा की पूरी नस्ल ही मिटाना चाहता था, इसीलिए वो मज़ीद हमले करता रहा। तुम्हारे दादा को इल्म हुआ कि घर पर आसेब का साया है, तो उन्होंने आमलों और पीरों फ़कीरों को बुलाकर अपने घर में दम दरूद करवाए और घर का हिसार खिंचवा लिया, और इस तरह बाकी लोगों को बचाने में कामयाब हो गए। मगर उस जिनज़ादे ने ऐसा अमल किया कि तुम्हारे दादा की आल औलाद को मज़ीद नस्ल देखना नसीब न हुआ। लिहाजा तुम्हारी किसी भी खाला, चचा या मामू के यहाँ औलाद न हो सकी, और जो औलाद पैदा भी हुई वो पैदा होते ही मौत का शिकार हो जाती। उसको मारने वाला भी वही जिनज़ादा था। मैं तुम्हारी माँ जान बीबी को पसंद करता था और उससे रास्ते में बात करने की कोशिश करता कि उसे आगाह कर सकूं कि मैं उससे शादी करने का ख्वाहिशमंद हूँ। मैं इसी गांव का रिहायशी था और शहर पढ़ने के लिए जाया करता था, मगर जब भी गांव आता मैं कोशिश करता कि मैं जान बीवी तक अपना पैगाम पहुंचा सकूं, मगर मेरी हिम्मत ही ना होती। मैं चाहता था कि उन पर अपनी पसंद वाज़े कर दूं, और अगर इसकी रजामंदी शामिल हो तो मैं अपने घर वालों को रिश्ते के लिए भेजूं। एक दिन मैं जहान बीवी से बात करने की कोशिश में मशगूल था, तभी उस जिनज़ादे ने तुम्हारी माँ पर हमला किया और मैं उसको बचाने की कोशिश की। वो तो बच गई, वहाँ से चली गई, मगर वो जिनज़ादा मुझ पर हमलावर हो गया। मैं चूँकि जिन्नात का इल्म भी जानता था, लिहाजा मैं उसके खिलाफ डट कर खड़ा हो गया। हमले के नतीजे में मैं मौत का शिकार तो ना हुआ, मगर मेरी जहनी और जिस्मानी हालत को काफ़ी नुकसान पहुँचा। जहान बीवी तो यहाँ से चली गई, जबकि मैं अपने हवासों में ना रहा। मुझ पर दौरे पड़ते हैं और मैं सब कुछ भूल जाता हूँ। जब मुझे सब याद आता है तो मैं ठान लेता हूँ कि मैं उस जिनज़ादे को ज़रूर काबू करके रहूँगा, और मैं उसे काबू करने की कोशिशें करता हूँ, मगर मैं फिर सब कुछ भूल जाता हूँ और पागलों की तरह गली गली घूमता रहता हूँ। इतने साल गुजरने के बाद उसकी ताकत में बेपनाह इजाफा हो गया है और अब तो वो मेरे काबू से बाहर है। सिर्फ एक ही शख्स है जो उसकी ताकत कम करके उसे काबू कर सकता है, और वो तुम हो। उसने पलवशा की तरफ इशारा किया तो वो हैरान रह गई। वो मलंग क्या कहानी सुना रहा था, उसकी समझ में कुछ नहीं आया। ऐसा तो मुमकिन ही नहीं था। ये यकीनन उसकी खुद साख्ता कहानी थी जो उसने खुद से ही बना रखी थी, और ऐसे पागल शख्स की बातों का क्या एतबार करना। वो सर झटक कर हवेली की तरफ बढ़ी थी। पलवशा, तुम ही हो जो उसे ख़त्म कर सकती हो। उसे अपने पीछे मलंग की आवाज़ सुनाई दी, मगर वो ना रुकी, न उसने मुड़कर देखा। वो हवेली की तरफ बढ़ती रही। उस मलंग के साथ वक्त ज़ाया करने का क्या फ़ायदा। क्या तुम उस जिनज़ादे का नाम मालूम न करना चाहोगी जो अपने ख़ानदान की मौत का बदला लेना चाहता है? उसने चीख कर कहा। उसकी आवाज़ पलवशा के कानों में साफ पहुंच रही थी। वो हवेली के दरवाजे पर पहुंच चुकी थी। उसका नाम दारोश है। दारोश। दारोश का नाम सुनते ही वो रुक गई और फौरन पलटकर उस मलंग बाबा की जानिब देखा। वो पलवशा की जानिब ही मुतवज्जे था। दारोश जिनज़ादा है, वो गौर से उसकी आंखों में देखकर बोला और अपने रास्ते चल दिया, जबकि वो हैरान और परेशान उसे दूर तक जाता देखती रही। उसे उस मलंग की बातों पर यकीन नहीं हो रहा था, लिहाजा वो अपने दादा के पास पहुंच गई और उन्होंने उसे वही सब बताया जो मलंग ने बताया। ताहम उन्हें ये नहीं मालूम था कि इस मलंग के पागल होने के पीछे क्या वजह थी। वो सोच में गुम थे। मलंग ने उसे कहा था कि अगर पलवशा का उसका साथ दे तो वो उस जिन को काबू कर सकता है, क्योंकि जहाँ वो बदले की आग में जल रहा है वहीं उसके उस नेक ख़ानदान से खौफ भी है, क्योंकि उसी ख़ानदान की वजह से उसका अपना ख़ानदान नेस्त नाबूद हुआ था। वो जानता है कि लाल हवेली के लोगों के पास अच्छाई की वो ताकत है जो जिनज़ादे की सारी ताकतों से बढ़कर है। उसके दादा ने जो कुछ किया वो जानबूझकर नहीं किया। उन्हें क्या मालूम था कि वहाँ जन्नात का बसेरा है, और फिर उसने पलवशा के एक मामू और चचा को मार कर अपना बदला पूरा कर लिया। उसने इन हवेली वालों को जान छोड़ देनी चाहिए थी। पलवशा दिल अफसोस से भर गया था। वो दारोश की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई थी, जबकि उसे मालूम न था कि वो एक जिनज़ादा था। उसने ठान ली थी कि वो दारोश से बात करेगी, अब इस मामले को ख़त्म करे और उसकी और उसके ख़ानदान की जान बख्श दे। उसे खुद से इतनी दलेरी की उम्मीद न थी, मगर वो ये दलेरी कर चुकी थी। हवेली से चुपके से बाहर निकलकर वो उसी जगह पहुंच गई जहां उसे दारोश दिखाई दिया था। वो पेड़ की जानिब पड़ी चारपाई पर बैठकर इर्द गिर्द का जायज़ा लेने लगी। दारोश, अगर तुम यहाँ मौजूद हो तो मेरे सामने आओ, उसने बुलंद आवाज़ में पुकारा। तो कुछ ही देर में दारोश उसके सामने था। वो अपने हाथ सीने पर बांधे खड़ा मुस्कुरा रहा था। एक लम्हे को उसे देखकर वो डर गई, मगर उसने अपने हवास बहाल करने की कोशिश की। मैं सिर्फ तुमसे बात करना चाहती हूँ। मुझे उम्मीद है कि तुम मुझ पर हमला नहीं करोगे।
اور میری بات کا جواب دو گے؟ اس نے داروش کو کہا تو وہ کھل کر مسکرایا۔ میں تم پر حملہ کیوں کروں گا؟ میں نے تمہیں کبھی بھی کسی قسم کا نقصان پہنچانے کی کوشش نہیں کی۔ داروش دھیمے لہجے میں بولا تو اسے یقین نہ آیا۔ وہ ایک شاطر جن تھا جو اسے نقصان پہنچانے کے لیے کچھ بھی کہہ سکتا تھا۔ میں یہ چاہتی ہوں کہ اب تم میرے خاندان کا پیچھا چھوڑ دو۔ جو کچھ بھی ہوا اس میں ان کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ تمہارا خاندان ان درختوں پر آباد ہے۔ اس نے اپنا مدعا پیش کیا تو داروش پھر سے مسکرا دیا۔ اس کی مسکراہٹ بڑی ہی پراسرار سے تھی۔ میں جانتا ہوں کہ میں نے کبھی تمہارے خاندان کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہیں کی۔ وہ دھیرے سے بولا تو پلوشا اس کی چالاکی پر چونک گئی۔ شاطر جنات کے بارے میں تو اس نے سن رکھا تھا، مگر جھوٹے جنات کے بارے میں کچھ اندازہ نہ تھا۔ اگر تم نے ایسا کچھ نہیں کیا تو مجھے گاؤں آنے کے بعد حملے کیوں ہوئے مجھ پر؟ وہ سب کیا تھا؟ اور لال حویلی پر ہونے والے حملوں کا ذمہ دار کون تھا؟ پلوشا اتنی آسانی سے چھوڑنے والی نہیں تھی۔ وہ سب میں نے نہیں کیے۔ یہاں میرے علاوہ اور بھی شیطانی طاقتیں موجود ہیں جو انسانوں پر حملہ کرتی ہیں، اور اب تمہارے ذہن میں یہ سوال آ رہا ہوگا کہ ان طاقتوں کو تم پر حملہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو میں بتا دیتا ہوں کہ ان طاقتوں کو کسی بھی انسان پر حملہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی۔ دراصل یہ کچھ انسان ہی ہیں جو چلے کاٹ کر ان شیطانی طاقتوں کو اپنے بس میں کرتے ہیں اور اپنے جیسے دوسرے انسانوں پر حملے کرواتے ہیں۔ میں حملے کے شکار انسانوں کی مدد کی غرض سے وہاں موجود تھا۔ میں نے کبھی کسی کو نہ تو نقصان پہنچانے کی کوشش کی اور نہ ہی کبھی نقصان پہنچایا ہے۔ پلوشا اس کی بات کچھ سمجھ رہی تھی، مگر وہ مزید تصدیق کرنا چاہتی تھی۔ لال حویلی کا ایسا کون سا دشمن ہے جو وہاں موجود لوگوں کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے؟ وہ پریشانی سے بولی۔ وہی ہے جو ملنگ بن کر عرصہ دراز سے لوگوں کو بیوقوف بنا رہا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ وہ اس گاؤں پر اپنا قبضہ جمانا چاہتا ہے، یہاں تک کہ بہت سے لوگوں کو وہ یہاں سے بھگا چکا ہے اور کئی افراد کا قتل بھی کر چکا ہے۔ جو کچھ لوگ رہ گئے ہیں وہ بھی جلد یہاں سے بھاگ جائیں گے۔ اس نے غیر مرئی طاقتوں کو قابو کرنے کا ہنر اپنے استاد سے سیکھا ہے اور اسے اس طاقت کا اس قدر نشہ پڑ چکا ہے کہ وہ پوری دنیا کو تسخیر کرنے کے خواب دیکھنے لگا ہے۔ وہ اپنی سد بد تک کھو بیٹھا ہے۔ میرے خاندان کی تباہی میں تمہارے خاندان کا نہیں بلکہ اسی ملنگ کا ہاتھ ہے۔ وہ چاہتا تھا کہ درختوں کے خاتمے کے ساتھ جنات کا بھی خاتمہ ہو جائے، تبھی اس نے درختوں کے کاٹنے والے ہتھیار پر ایسا عمل کیا جو جنات پر کاری ضرب ثابت ہوا، وگرنہ عام ہتھیار سے جن کا کچھ نہیں بگڑتا۔ وہ حیرانی سے سن رہی تھی، مگر وہ تو ہمیشہ پلوشا کو ان شیطانی طاقتوں سے بچاتا رہا۔ وہ سوچ رہی تھی تبھی اسے داروش کی آواز سنائی تھی۔ اسے صرف لال حویلی کے مکینوں سے خطرہ ہے، کیونکہ ان کے پاس نیکی کی طاقت موجود ہے جس کی وجہ سے وہ ان پر حملہ کرنے سے قاصر ہے۔ حویلی کے گرد حصار کی وجہ سے وہ اپنی شیطانی طاقت وہاں نہیں آزما سکتا، لہٰذا وہ تمہیں مورے کے طور پر استعمال کرنا چاہتا ہے۔ تبھی وہ نہیں چاہتا کہ میری طاقت تم سی ہو یا تم میرے آموں کے باغ میں آؤ۔ وہ ڈرتا تھا کہ کہیں تمہیں سچ معلوم نہ ہو جائے۔ وہ یہی چاہتا ہے کہ لال حویلی کے لوگ بھی یہاں سے چلے جائیں اور یہ گاؤں صرف اور صرف اس کا ہو۔ پلوشا یہ سب سن کر حیران تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کس پر اعتبار کرے، وہ اس جنزادے پر یا اس ملنگ پر۔ دونوں میں کوئی ایک تو سچ بول رہا تھا، مگر یہ پتہ لگانا مشکل تھا کہ کون جھوٹا تھا۔ پلوشا نے ساری منصوبہ بندی کر لی تھی کہ اسے کیا کرنا ہے۔ وہ چپ چاپ وہاں سے چلی آئی اور اسی ملنگ کی تلاش میں ادھر ادھر پھرنے لگی۔ وہ اسے جلدی مل گیا۔ میں اپنے خاندان کی مدد کرنا چاہتی ہوں، تم بتاؤ مجھے کیا کرنا چاہیے؟ وہ فوراً اس کے پاس گئے اور اپنا مدعا پیش کیا۔ یہ ممکن نہیں، وہ جن کبھی بھی انہیں نقصان پہنچا سکتا ہے، بس تم اپنے خاندان کو لے کر شہر چلی جاؤ، تبھی اس سے پیچھا چھڑا پاؤ گی، اور ہاں، دوبارہ کبھی ادھر کا رخ نہ کرنا۔ وہ سرگوشی میں بولا تو پروشا حیران رہ گئی۔ اس کا مطلب وہ جن زیادہ ٹھیک کہہ رہا تھا، مگر تمہارے پاس تو بہت طاقت ہے، تم نے کئی بار میری جان بچائی، اگر تم چاہو تو ہم مل کر اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ پلوشا نے اصرار کیا تو وہ آمادہ ہو گیا۔ ٹھیک ہے، یہ پڑاؤ کر لو، اس میں جو صفوف ہے اسے وہ جن زیادہ پر الٹ دینا، وہ دھواں بن کر اس بوتل میں آ جائے گا، اس کا ڈھکن زور سے بند کرنا اور بوتل مجھ تک پہنچا دینا۔ اس نے جنزادے کو قابو کرنے کی ساری تیاری کر رکھی تھی۔ یہ کیسا صفوف ہے؟ پلوشا نے پڑیا کھول کر صفوف دیکھنا چاہا تو ایک جھٹکے سے سارا صفوف اسی ملنگ بابا پر چھڑک دیا۔ ملنگ پلوشا کی حرکت پر حیران رہ گیا۔ یہ کیا کر دیا تم نے؟ وہ زور سے چلایا۔ پلوشا ساکن کھڑی اسے دیکھ رہی تھی۔ اس نے اپنے آپ کو جھاڑتے ہوئے اپنے غصے سے بھری آنکھیں پلوشا پر جمائیں۔ تو اس جنزادے نے تجھے سب کچھ بتا دیا ہے؟ وہ نفرت سے بولا۔ پلوشا اپنی جگہ کانپ کر رہ گئی۔ وہ نفرت اور غصے سے پلوشا کی جانب بڑھا تھا۔
مگر اگلے ہی لمحے سبھی شیطانی طاقتوں نے اس پر حملہ کر دیا۔ وہ اپنے آپ کو بچانے کی بھرپور کوشش میں تھا۔ اس نے اپنے عمل سے ہمیں بہت نقصان پہنچایا ہے، آج اس کا خاتمہ یقینی ہے۔ دردناک چیخیں برداشت کرنا پلوشا کے بس میں نہیں تھا۔ وہ وہاں سے بھاگ نکلی۔ اپنے ہی تیار کردہ صفوف سے اس کی ساری طاقتیں ختم ہو گئیں اور وہ اپنے ہی قابو کیے گئے شیاطین کا شکار بن گیا۔ وہ سو کر اٹھی تو اسے ارد گرد کا ماحول بے حد ہلکا پھلکا لگا۔ وہ اٹھ کر ہال کمرے کی جانب بڑھی۔ حویلی کے مکین حسب معمول گفتگو میں مگن تھے۔ اچھا انسان تھا، اللہ اسے جنت نصیب کرے۔ انہوں نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے اپنے باپ کا جملہ سنا۔ کیا ہوا ابا؟ ارے وہ ملنگ نہیں تھا جو ہمیں باہر ملا تھا جب ہم گاؤں آئے تھے، وہ اس دنیا میں نہیں رہا۔ درختوں کے پاس سے اس کی لاش ملی ہے۔ اس کا باپ افسوس سے اسے ملنگ کے مرنے کی خبر سنا رہا تھا۔ افسوس اسے بھی ہوا۔ وہ صرف یہ چاہتی تھی کہ اس کی طاقتیں ختم ہو جائیں تاکہ وہ کسی انسان یا شیطان کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ اس کی موت وہ خود نہیں چاہتی تھی، مگر وہ اپنے کیے گئے اعمال کی بدولت ہی اپنے انجام کو پہنچا تھا۔ کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ داروش نے اسے بڑی بے قراری سے پوچھا تھا۔ کیا ایسا ممکن ہے؟ وہ چونک گئی تھی۔ ایک جنزادہ اور انسان کی شادی کیوں کر ممکن ہو سکتی ہے؟ وہ چونک کر پوچھنے لگی۔ کیوں نہیں ممکن؟ میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا، وہ شرارت سے بولا تو وہ کھلکھلا دی۔ وہ تو میں جانتی ہوں، وہ اطمینان سے بولی اور داروش کی جانب دیکھ کر مسکرا دی۔ وہ تو دل سے یہی چاہتی تھی کہ داروش اس کی زندگی کا ہمسفر بنے۔ میں تم سے شادی کروں گی، اس نے صاف صاف اقرار کیا اور حویلی کی جانب دوڑ لگا۔